इब्राहिम अलैहिस्सलाम इंतहा मोहब्बत और सरा वाक़या उजदा फरमाई या टेम चदाए मुल्क शाम न रवान सफ़र बांधे रवान और सरा हज़रत बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मौजूद और सरा बचाए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मशूम बचाए दा उड़काए दा जललाए दा चो म्यास्तुदा और सरा मौजूद दा चूँकि सफ़र बो पैदल बो चो चो शपो प म्यास्त मख बांधे बा सफ़र हो शक्ल मक्के मुकर्रमे त हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम रोवरा से दाए दलते दमका वला चलश पे खो बुदाए वो दस लाए नो अल्लाह करीम लतरफना दबांदी वही की अल्लाह करीम पैगाम और कहे खूब से चाहे दिमा खलील ए दिमा दोस्ता ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम दखपल बचाए दखपल कोरवाला चकम दा दा पदगुजी बांधे प्रेड द मारा जा पारा तो जा पदगुजी बांधे प्रेड फरमाया कल सबूर सिक्स लाए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चूँकि अल्लाह खलील अल्लाह सर मिनावा खलील लक़ब्र तमिलाव दा खलील मन दोस्त की दा अल्लाह दोस्त हर शाय अल्लाह रजा परा कुर्बान कड़ी हो खपल जान और ता पेश कराए नमरूद शक्ला और ता सवाया और जान कुर्बानी युवा कड़ा खपल माल औलाद कुर्बानी युवा कड़ा खपल बीबी कुर्बानी युवा कड़ा जकला इब्राहिम अलैहिस्सलाम खपल बचाए इस्माइल अलैहिस्सलाम और खपल बीबी हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पग लुग बयाबान से प्रेर दे मक्के मुकर्रमे लुग बयाबान दा दो गुरो माइंदा फरमाई पर दख टेम बांधे हिच किस्म आबादी मक्के मुकर्रमे से नवा दे हदब शिन बुटाए नवो परिंदे और मरगान पख टेम दलता नो दोरा चकमदा लुगावा बयाबान हो उच बुटी हो हिच किस्म सहूलियात न हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम रवानी जो नहद हाजर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आवाज़ पर से कह चाहे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पदग लुग बयाबान तुम मुशाता फेर दिया दा लुग बयाबान दा जंगले दलता लेवान दी दलता हुआ जनावर दी मुश्तबा नुकसान रख हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कजुरी वर्कड़े चू बे वर्कड़े पचे रवान तक खामोश दुआ मेरे ब्याह आवाज़ पर से वो लगा उलाए इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर दो लुग बयाबान मुशाता फेर दिया लुग बयाबान दा जंगली दी इच किस्म आबादी नस्ता दलता वहशी जनावर दी लेवान दी नुकसान बरा की इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाई ब्याह खामोश रग न कही द्रे में तीबिया आवाज पर से वच आया दा अल्लाह तरफना सो हुक्म रागलाय दा साजमाइश रागलाय दा इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुखतर वाड़ा बुलाए फरमाया कि हाँ दा अल्लाह तरफना हुक्म दा आजमाइश दा इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ गोड़ी या अल्लाह ताब जिम्मे में प्रेस लो मौला पद्दग लुग बयाबान से इच किस्म सहूलियात नस्ता इच किस्म हुब नस्ता हुआ शिजना उर्दी जंगल दा मौला तापो जिम्मे दरको तापो तय अमानत दरको मौला तारा जा पर मा प्रेस लो या अल्लाह तौर बांधे नजरों साथ शक्ल हज़रत बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दा खबर वारिदा वैसे अल्लाह हुक्म दा अल्लाह तरफ हुक्म मिला उसवाद बे अमर कबूल दा अमर बे अल्लाह करीम इस किस्म जाया कहे न कुरान तफसीर दा वाक़या बयान करे दा जकला इब्राहिम अलैहिस्सलाम लाड़ाए हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शकम आगा उबे वर कड़े वे कजुरे वर कड़े वे आगा ख़त्म से लुग बयाबान नबल इस किस्म सहूलत नस्ता उबर नस्ता खुराक बंदोबस्त नस्ता हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व मोर हाँ मोर तछोड़ा तकलीफ मिला वकील से बची बांधे तकलीफ वज़ा या तज़ाई मामूली अग़ज़ा पर चला सी मोर तकलीफ मिला वकील आब कम कैफियत हो शहद इस्माइल अलैहिस्सलाम मशरूम बशायद बयाबान जाड़ी तज़ाए दर तंदना रंगा जेड़ा दा हाँ हबीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई बयाबान दा लुग बयाबान दा यो गोंडे दाले दा बला गोंडे दाले दा
وی نام صفا دا بل نام مروه ده. کله وی غونډې ته په طرف باندې وخېدي چېږه غونډه یې وه داله دالې وګوري چېرې داسې آبادي به نه کور به نه چېرې به اوبه چېرته نه ولاړې رمیوال به چېرې نه راغلی چې خپل بچي پر اوبه پیدا کړ. فرمایي بیا هغه غونډې نه په طرف باندې راسي بچي ته چې وحشي جناور دي ځنګل د بچای مچرای ونه خوري نقصان نه کوي ور بیا خپل بچي خواته راسي په طرف باندې بیا په طرف باندې مروه غونډې ته وخېځي چې آی طرف ته کونه چېرته اوبه ولاړي چېرته آبادي چېرته داسې رمیوال اوبه راوړي. فرمایي بیا اوبه مدې نه کړي بیا په طرف باندې خپل بچي ته راسي. په دغه میدان چې فرمایي داسې ځایونه و چې کله به اسماعیل علیه السلام دې نظرونه پټ سلای او نه به شاید مخ ته به غونډۍ وه یا به بل بوټي لا چغاوه بیا به دې طرف کړ بیا به په طرف باندې اغجې نه ځان باسای اغجې ته بیا ځان رسولی چې کوم ځای چې به ته خپل بچی ښکارېدی هله به خپل بچي ته کتل چې داسې نه ځنګل د لږو وحشي جناور چې دا نقصان نه کړي ور بیا به چې کله فرمایي کله په نظر باندې راغله بیا به دا مټاسله بیا به چې نظر نه پټ سله بیا به یې طرف کړ. فرمایي اووه چکر دې صفا مروه ته وواله خو اوبه پیدا نه چې کله بیا اخر ته دا راله او بالکل نا امید سله الله اله پای چې مولا ته به اوبو بندوبست وته کیا دلته لږ بیابان د هېڅ شی نسته دلته مولا هېڅ قسم آبادي نسته هېڅ قسم اوبو بندوبست نسته شین بوټه نسته یا الله ته به د اوبو بندوبست وته کیا. فرمایي اسماعیل علیه السلام د خپله پونده مبارکه ماشوم د مځکې باندې وواله هغې مځکې نه اوبو چشمه را جاري سله